आदाब नाजरीन, आइए देखते हैं 13 जुलाई की टॉप हेडलाइंस। तेलंगाना के मुख्तलिफ मकामात पर औसत तेज बारिश की पेश क़ियासी। महकमा मौसमियात ने बताया कि तेलंगाना के मुख्तलिफ मकामात पर 18 जुलाई तक गरज चमक के साथ औसत तेज बारिश हो सकती है। महकमा मौसमियात के मुताबिक अजला आदिलाबाद, कमरम भीम, आसिफाबाद, मंत्रियाल, निर्मल, जयशंकर, भोपालपल्ली, मुलुक और भदोदरी में भारी बारिश का इम्कान है, जिसके लिए येलो अलर्ट जारी किया गया है। हैदराबाद में मुताल्ला आम तौर पर अबर आलूद रहेगा। शहर के बाज़ हिस्सों में हल्की ता औसत बारिश और गरज चमक का इम्कान है। अजीम तरीन दर्जे हरारत 30 डिग्री सेल्सियस होगा। बच्चों में फहश फिल्में फैलाने वाले का तेलंगाना से ताल्लुक। अमेरिकी जांच एजेंसी ने किया बड़ा इंकशाफ। अमेरिकी तहकीकाती एजेंसी होमलैंड सिक्योरिटी इन्वेस्टिगेशन ने हैदराबाद में एक ऐसे फोन नंबर की निशानदेही की है जो व्हाट्सएप के जरिए बच्चों की फहश वीडियोस फैला रहा था। तहकीकाती एजेंसियों से मौसूला इत्तला की बुनियाद पर रचाकुंडा साइबर क्राइम पुलिस ने एक मामला दर्ज कर लिया है और इस मामले की जांच की जा रही है। पुलिस के मुताबिक महबूबाबाद जिला का 24 साल नौजवान MCA साल सुवम में तालीम हासिल कर रहा है। वो हैदराबाद के रामंतापुर में मुकीम है। गुज़िश्ता 2 साल से ये नौजवान 4 व्हाट्सएप ग्रुप से बच्चों की फहश वीडियोस डाउनलोड करके देख रहा है और उन्हें दूसरे ग्रुप्स में पोस्ट कर रहा है। इस मामले की शनाख्त अमेरिका में होमलैंड सिक्योरिटी इन्वेस्टिगेशन ने की है। जब इस मामले की जांच हुई तो पता चला कि ये फोन नंबरात हिंदुस्तान के हैं। दिल्ली में अमेरिका की सिफारत खाना को इस नंबर की शनाख्त के लिए खत लिखा गया है, जिसके जरिए वीडियोस फॉरवर्ड की जा रही है। सोना और नकद रकम के साथ 1 किलो टमाटर भी हुए चोरी। तेलंगाना के बोधन में अजीबोगरीब चोरी। तेलंगाना के निजामाबाद जिला के बोधन टाउन में एक मकान में सरके की वारदात पेश आई, जहां चोरों ने घर की अलमारी में रखे 12 तोले सोना, 1,28,000 रुपए नकद रकम के साथ फ्रिज में रखे 1 किलो टमाटर भी चोरी कर लिए। तफसीलात के मुताबिक बोधन में पीर की रात देर गए गोट्स कॉलोनी में रहने वाले बल्दिया के मुलाजिम मोहम्मद रफी अपने एक रिश्तेदार की शादी में शिरकत के लिए घर वालों के साथ सिद्दीपेट गए हुए थे। मखफल मकान को देखकर सारिकों ने मकान का खुफल तोड़कर अंदर दाखिल हुए और अलमारी से 12 तोले जेवरात और 1,28,000 रुपए की नकद रकम और फ्रिज में रखे 1 किलो टमाटर भी सरखा कर लिए। जब रफी मंगल की सुबह बोधन वापस आए तो उनके मकान का खुफल टूटा हुआ था और अंदर जाकर देखने पर पता चला कि अलमारी का सामान बिखरा हुआ है, जिस पर उन्होंने उसकी इत्तला पुलिस को कल दी। पुलिस जाए वारदात पर पहुंचकर मुकम्मल तलाशी ली और चोरी का मुकदमा दर्ज कर लिया। वजीर अजय कुमार ने खम्मम के मुसलमानों के लिए कुछ नहीं किया। यक्सा सिविल कोर्ट पर मगरमच्छ के आंसू न बहाने का कांग्रेस का मशवरा। खम्मम सिटी कांग्रेस सदर मोहम्मद जावेद कांग्रेस ऑफिस खम्मम में मुनाकिदा पुरहुजूम प्रेस कॉन्फ्रेंस से खम्मम सिटी कांग्रेस सदर मोहम्मद जावेद ने सहाफियों से खिताब करते हुए कहा कि खम्मम रुकने असेंबली व रियासती वजीर ट्रांसपोर्ट P अजय कुमार पर इल्जाम आयद करते हुए कहा कि P अजय कुमार ने खम्मम शहर के मुसलमानों के लिए कुछ काम नहीं किया है, हर मर्तबा सिर्फ जुबानी जमा खर्च की। मोहम्मद जावेद ने कहा कि P अजय कुमार का असेंबली हल्का खम्मम शहर है और खम्मम शहर में अक़लियतों की फलाह बहबूद और बिलखुसूस मुसलमानों के लिए कुछ काम नहीं किया, सिर्फ अक़लियतों और मुसलमानों का नाम लेकर अपना उल्लू सीधा किया। मोहम्मद जावेद ने P अजय कुमार से सवाल किया कि CAA और NRC और NPR पर मुत्तहिदा खम्मम जिला में तमाम सियासी जमातों और दीनी व मिल्ली तंजीमों की जानिब से मरकज की BJP हुकूमत के खिलाफ जबरदस्त सदाए एहतजाज बुलंद किया था। उस एहतजाज में बरादरान वतन की भी कसीर तादाद शरीक थी। तेलंगाना में बल्दिया की खातून ओहदेदार जानकी रेड्डी रिश्वत लेते हुए पकड़ी गई। हैदराबाद के मज़ाफ़ाती इलाके के पेरजादीगुड़ा म्युनिसिपल कॉरपोरेशन से ताल्लुक़ रखने वाली खातून सेंट्री इंस्पेक्टर जानकी रेड्डी को 20,000 की रिश्वत लेते हुए ACP ओहदेदारों ने रंगे हाथों पकड़ लिया। तफसीलात के मुताबिक कॉरपोरेशन से ताल्लुक़ रखने वाले एक कंडक्टर श्रीनिवास ने सेंट्री इंस्पेक्टर खानगी रेड्डी से कॉन्ट्रैक्ट बिल के चेक के लिए राब्ता किया, जिस पर उसने 20,000 रुपए शिरवत तलब की।
حیدرآباد اور دیگر مقامات پر بم دھماکوں کے الزام میں انڈین مجاہدین کے 4 ملزمین کو 10 سال قید کی سزا۔ ملزمین میں حیدرآباد کے عبد الرحمان بھی ہے شامل۔ NIA کے خصوصی عدالت نئی دلی نے چہارشنبے کو انڈین مجاہدین IM سازش کیس میں 4 افراد کو 10 سال قید کی سزا سنائی ہے، جس میں پاکستان کی حمایت یافتہ دہشت گردوں کی طرف سے پورے ہندوستان میں بم دھماکوں کو منصوبہ بندی کی گئی تھی۔ NIA کی جانب سے جاری کردہ بیان کے مطابق چاروں ملزمان IM کے ارکان کے ساتھ قریبی تعلق رکھتے تھے، جن میں پاکستان میں مقیم کلیدی ملزم ریاض بھٹکل اور یاسین بھٹکل شامل ہے۔ انہوں نے حیدرآباد اور دلی سمیت اہم مقامات کی تلاشی لی تھی اور دھوکہ خیز مواد کے ساتھ ساتھ اسلحہ اور گولہ بارود بھی منگوائے تھے۔ دلی میں یمنا ندی میں تاریخی افان، 208 میٹر تک پہنچی آبی سطح، کیجریوال کا ہنگامی اجلاس ہوا طلب۔ شمالی ہندوستان کی پہاڑی ریاستوں میں پچھلے کچھ دنوں سے مسلسل بارش کی وجہ سے دریاؤں کے پانی کی سطح میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ ہماچل پردیش اور اتراکھنڈ میں دریاؤں کے پانی کی سطح میں اضافے کا اثر اب دلی میں بھی نظر آ رہا ہے۔ دلی میں یمنا کے پانی کی سطح چہارشنبے کے 208 میٹر تک پہنچ گئی ہے، جس نے آج تک کے تمام ریکارڈز توڑ دیے ہیں۔ اس سے پہلے سال 1988 میں یمنا کے پانی کی سطح 207 میٹر تک پہنچ گئی تھی۔ یمنا کے پانی کی بڑھتی ہوئی سطح کو دیکھتے ہوئے وزیر اعلیٰ اروند کیجریوال نے ہنگامی اجلاس طلب کیا۔ تبلیغی جماعت کا اجتماع 28 سے 30 اکتوبر تک پرگی وقار آباد ضلع میں ہونے والا ہے۔ اس تقریب کی تیاری کے لیے تبلیغی جماعت نے مختلف ضروری منظوریوں اور ہدایات کے لیے چیف منسٹر KCR سے اجازت لینے کا فیصلہ کیا ہے۔ وہ ایک ہموار اور منظم اجتماع کو یقینی بنانے کے لیے محکمہ بجلی، واٹر ورکس، پولیس، میونسپلٹی اور دیگر متعلقہ محکموں کو درخواستیں جمع کرائیں گے۔ معتبر ذرائع کے مطابق حکومت جماعت کے لیے ضروری سہولیات اور خدمات کی فراہمی کی اہمیت پر زور دیتے ہوئے متعلقہ محکموں کو احکامات اور ہدایات جاری کرے گی۔ ان پر نقل و حمل، بجلی، پانی کی فراہمی اور سیکیورٹی کے انتظامات شامل ہیں۔ حکومت اس بات کو یقینی بنانے کے لیے پرعزم رہے کہ شرکاء کو مؤثر طریقے سے ایڈجسٹ کرنے کے لیے تمام ضروری سہولیات موجود ہو۔ پرینکا گاندھی 20 جولائی کو کولہاپور میں وومنز ڈکلریشن جاری کریں گی۔ تلنگانہ اسمبلی انتخابات کے لیے انتخابی منشور کی تیاری کے ضمن میں کانگریس نے ابھی سے مختلف طبقات کی تائید کے لیے مہم شروع کر دی ہے۔ تلنگانہ میں راہل گاندھی اور پرینکا گاندھی کے جلسوں میں مختلف طبقات کے لیے وعدوں پر مبنی ڈکلریشن جاری کیے جا رہے ہیں۔ جنرل سیکریٹری کانگریس پرینکا گاندھی 20 جولائی کو کولہاپور ضلع ناگر کرنول کے جلسے میں خواتین سے وعدوں پر مشتمل ڈکلریشن جاری کریں گی۔ اس جلسے عام میں سابق وزیر جوپلی کرشنا راؤ، BRS کے رکن کونسل کے دامودر ریڈی، ان کے فرزند راجیش ریڈی، گدوال ضلع پریشد چیئرمین T سریتا اور مجالس مقامی کے کئی نمائندے کانگریس میں شمولیت اختیار کریں گے۔ شاہ رخ خان کی فلم جوان کا ٹریلر دیکھنے کے بعد گوری خان نے دیا رد عمل۔ فین کے سوال پر کنگ خان نے کہی یہ بات۔ آسک SRK سیشن کے دوران شاہ رخ خان اپنے فینس کے ہر سوال کا جواب دیتے ہیں۔ آج جمعرات کو بھی انہوں نے فینس کے ساتھ ٹویٹر پر اس سیشن کا انعقاد کیا، جس میں ان کے فینس ان سے متعلق ہر سوال کا جواب جاننا چاہتے ہیں۔ اسی دوران ایک فین نے جوان سے متعلق گوری خان کے رد عمل پر سوال کیا، جس کا جواب دیتے ہوئے کنگ خان نے لکھا، گوری کو یہ بات بہت پسند ہے کہ یہ بہت سارے ناری شکتی کو دیکھا کرتا ہے۔ شاہ رخ خان کی فلم جوان کا ٹریلر 10 جولائی کو ریلیز کر دیا گیا۔ واضح ہے کہ اس فلم میں شاہ رخ خان لیڈ رول کرتے ہوئے دکھائی دیں گے۔ یہ تھی 13 جولائی کی ٹاپ ہیڈ لائنز۔ TVN 99 نیوز چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں اور فیس بک پر فالو کرنا بالکل نہ بھولیں۔